क्राफ्टर्स, वेलकम बैक टू द ब्रिज ऑफ हुसैन। आज हम लोग करबला सीरीज़ का डे 6 है, जिसमें हम लोग करबला स्टोरी बुक का पेज नंबर 7 पेन करेंगे, जिसमें मैं आपको हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम की स्टोरी सुनाऊंगा। हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम बीबी उम्मे फरवा और इमाम हसन अलैहिस्सलाम के फर्जंद थे, जो करबला में अपने चाचा हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ मौजूद थे। आज की स्टोरी को हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करबला ये सिर्फ एक ऐसा मैदान का नाम नहीं है, ये वफादारी, सब्र और कुर्बानी की एक ऐसी दास्तान है जिसे सदियों गुजरने के बाद भी दुनिया फरामोश नहीं कर सकी। इस मैदान में बूढ़े भी थे, जवान भी थे, और ऐसे नौजवान में भी जिनकी उम्र अभी ज़्यादा नहीं थी। इन्हीं नौजवान में एक नाम ऐसा है जिसे सुनकर दिल अकीदा से चमक जाता है। वो नाम है हज़रत कासिम बिन हसन अलैहिस्सलाम। हज़रत कासिम इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के फर्जंद और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। बचपन में ही इनके वालिद इमाम हसन अलैहिस्सलाम इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। इनके बाद हज़रत कासिम ने अपने चचा इमाम हुसैन की मोहब्बत, तरबियत और शफाअत में परवरिश पाई। वो जानते थे कि इनके चचा सिर्फ ख़ानदान के बुजुर्ग नहीं, बल्कि अल्लाह की हुज्जत और ज़माने के इमाम हैं। सन 61 हिजरी जब करबला मदीना से रवाना हुए, हज़रत कासिम भी इस काफ़िले का हिस्सा थे। इन्होंने पूरा सफ़र अपने चचा के साथ तय किया। जब काफ़िला करबला पहुंचा तो शायद किसी को मालूम नहीं था कि ये सरज़मीन हमेशा के लिए तारीख का हिस्सा बन जाएगी। करबला में हालात हर गुजरते दिन के साथ सख्त होते गए। 7 मुहर्रम को पानी बंद कर दिया गया, खेमों में प्यासें बढ़ती गईं, हर तरफ आजमाइश थी, लेकिन हज़रत कासिम के चेहरे पर खौफ नहीं था। वो खामोशी से अपने चचा के साथ थे रहते, इनके अहकामात सुनते और हर लम्हा इनकी खिदमत के लिए तैयार रहते। हज़रत कासिम की उम्र के बारे में मुख्तलिफ रिवायत मिलती हैं। बाज़ मौरखीन इन्हें तकरीबन 13 बरस का लिखा है, जबकि बाज़ ने इन्हें कुछ मुख्तलिफ उम्र की बयान की है। लेकिन एक बात हर सब का इत्तेफाक है, वो उम्र में कम थे मगर ईमान और वफादारी में बहुत बुलंद थे। एक रात करबला की खामोश फिजा, इमाम हुसैन अपने साथियों के गुफ्तगू फरमा रहे थे। इस दौरान हज़रत कासिम अपने चचा से एक सवाल किया। ये सवाल तारीख की किताबों में महफूज हो गया। इन्होंने पूछा, चचा जान, क्या मैं भी शहीद होने वालों में शामिल होऊंगा? इमाम हुसैन ने जवाब देने से पहले इनसे पूछा, बेटा तुम्हारे नज़दीक मौत कैसी लगती है? हज़रत कासिम ने जवाब दिया, अगर वो अल्लाह की राह में हो तो शहद से भी ज़्यादा मीठी। ये जवाब शिया तारीख की रवायत में नकल हुआ है और हज़रत कासिम की ईमान और यकीन की गहराई को ज़ाहिर करता है। इमाम हुसैन ने अपने भतीजे को मोहब्बत से देखा। ये सिर्फ एक नौजवान नहीं था, ये इमाम हसन की निशानी थी। ये वो बच्चा था जिसने कम उम्री में ये हक और बातिल का फ़र्क पहचान लिया था। करबला की रात खामोश थी, लेकिन हज़रत कासिम के दिल में एक ही आवाज़ थी कि वो अपने इमाम को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। इन्हें मालूम था कि आजमाइश का वक्त करीब है और वो इस आजमाइश से पीछे हटने वाले नहीं थे। तारीख बताती है कि हज़रत कासिम ने अपने चचा से मैदान में जाने की इजाज़त मांगी। इमाम हुसैन के लिए ये लम्हा बहुत मुश्किल था, क्योंकि हज़रत कासिम उनके भाई इमाम हसन मुज्तबा की आखिरी निशानी थी। अपने भतीजे को मैदान में भेजना आसान फैसला नहीं था, लेकिन हज़रत कासिम का अज़म मजबूत था।
وہ بار بار اجازت کی درخواست کرتے اور پھر وہ وقت قریب آ گیا جب حضرت قاسم حق کی خاطر میدان کربلا کی طرف روانہ ہونے والے تھے۔ جب وہ میدان کی طرف روانہ ہوئے تو ان کے دل میں خوف نہیں بلکہ امام کے ساتھ وفاداری کا جذبہ تھا۔ تاریخ میں ان کی شجاعت کا ذکر ملتا ہے۔ انہوں نے میدان میں ثابت قدمی دکھائی اور اپنے عہد کو نبھایا۔ آخرکار حضرت قاسم نے اس راہ میں اپنی جان قربان کر دی جیسے وہ حق کی راہ میں سمجھتے تھے۔ امام حسین کے لیے یہ ایک بہت بڑا صدمہ تھا۔ ایک چچا نے اپنے بھتیجے کو کھو دیا، لیکن اس غم کے باوجود امام حسین نے صبر اور اللہ پر بھروسہ کا دامن نہیں چھوڑا۔ حضرت قاسم کی قربانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ عمر کی کمی انسان کی عزم کی کمی نہیں ہوتی۔ ایک نوجوان بھی حق، وفاداری اور کردار کی ایسی مثال قائم کر سکتا ہے جو صدیوں تک یاد رہے گی۔ آج حضرت قاسم کا نام صرف اس لیے زندہ نہیں کہ وہ امام حسن کے فرزند تھے، بلکہ اس لیے انہوں نے اپنے امام کا ساتھ آخری لمحے تک نبھایا۔ کربلا ہمیں یاد دلاتی ہے کہ سچا کردار عمر سے نہیں، ایمان اور وفاداری اور عمل سے پہچانا جاتا ہے۔ حضرت قاسم کی داستان ہر نوجوان کے لیے پیغام ہے۔ حق کو پہچانو اور اصولوں پر قائم رہو، اور مشکل وقت میں بھی سچائی کا ساتھ نہ چھوڑو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اہل بیت کی محبت کی سیرت سے سبق حاصل کرنے کی اور حق پر ثابت قدم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ روایت میں ہے کہ حضرت قاسم کی شہادت سب سے الگ تھی، کیونکہ حضرت قاسم سارے نوجوان جو شہید ہونے کے لیے گئے تھے ان کی حفاظت کے لیے ان کو ایک لوہے کی شیلڈ پہنائی جاتی ہے، جس سے اگر تلوار کا وار ہوتا ہے تو وار رک جاتا ہے، لیکن حضرت قاسم کے ناپ کی کوئی شیلڈ نہیں ملی، تو حضرت قاسم بنا شیلڈ پہنے جنگ کے میدان میں گئے تھے، اور پھر ان کے جسم کے اتنے ٹکڑے ہوئے کہ امام حسین ان کے جسم کے ٹکڑوں کو جمع کر کے لائے۔ ایک تھیلے میں امام حسین نے حضرت قاسم کے ٹکڑوں کو جمع کرا۔ حضرت قاسم کی لاشیں پر گھوڑے دوڑائے گئے اور ان کے بدن کو گھوڑے کی ٹاپوں سے پامال کر دیا گیا۔ حضرت قاسم کے جسم کے 1000 سے بھی زیادہ ٹکڑے ہوئے تھے۔ اب اس وقت بی بی ام فروا پر کیا گزری ہوگی۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنا بھتیجا کھو دیا اور اپنے بھائی حسن مجتبیٰ کی آخری نشانی کو کھو دیا۔ بی بی ام فروا نے امام حسن کی آخری نشانی اور اپنے فرزند، اپنے کریئر جواں کو کھو دیا۔ اس لیے ہر سال محرم کو حضرت قاسم کی یاد میں مہندی اٹھائی جاتی ہے، کیونکہ بی بی ام فروا کا ارمان تھا کہ وہ حضرت قاسم کی مہندی کرتی۔ ہمارا سلام ہو امام حسین علیہ السلام پر، ہمارا سلام ہو کربلا کے شہیدوں پر، امام حسین علیہ السلام کی قربانیوں پر، ہمارا سلام ہو امام حسن علیہ السلام پر، جنہوں نے راہ خدا میں اپنے فرزند حضرت قاسم کو شہید کرا۔ ہمارا سلام ہو بی بی ام فروا پر، جنہوں نے اپنے کریئر جواں کے 1000 ٹکڑوں کو ہوتے ہوئے دیکھا۔ ہمارا سلام ہو حضرت قاسم علیہ السلام پر۔ ہمارا سلام ہو کربلا کی اس عظیم داستان پر، اس عظیم قربانیوں پر جسے دنیا اب بھی بلا نہیں سکتی۔ السلام علیکم یا قاسم ابن الحسن۔